बैतलहम का कहत और सफ़र मुआब। बैतलहम के पहाड़ी इलाके में उस वक्त की हवा कुछ और ही थी। खेत सूख चुके थे, दरख्तों पर फल नहीं लग रहा था और ज़मीन की जरखेज़ी जैसे छिन गई थी। लोग पानी के लिए एक दूसरे के कुओं पर नज़र रखते और हर घर में भूख और बेचैनी की लहर थी। उन्हीं दिनों याकूब की नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाला एक आदमी, जिसका नाम एलीमेलेक था, अपनी बीवी नाओमी और दो बेटों के साथ बैठा सोच रहा था कि मुस्तकबिल कहाँ है। नाओमी एक मजबूत औरत थी, लेकिन वो जानती थी कि कहत ने उनके घर की बुनियादें हिला दी हैं। बच्चे दिन ब दिन कमज़ोर हो रहे थे। कई रातें वो सिर्फ खुश्क रोटी और पानी पर गुजार रहे थे। एक दिन एलीमेलेक ने फैसला किया, हमें बैतलहम छोड़ना होगा। यहाँ मज़ीद ज़िंदगी मुमकिन नहीं। मोआब की ज़मीन पर चलो, शायद वहाँ हमें रोज़ी मिल जाए। नाओमी के दिल को ये फ़ैसला भारी लगा। बैतलहम उसका घर था, उसके वालिदैन की यादें, उसके बचपन की गलियाँ, लेकिन भूख से बड़ी कोई मजबूरी नहीं। वो खामोशी से उठी और सफ़र की तैयारी शुरू कर दी। यूं वो ख़ानदान अपना छोटा सा घर छोड़कर एक अजनबी मुल्क मोआब की तरफ रवाना हुआ। रास्ते भर नाओमी ने अपने दिल में दुआ की, खुदावंद, हम अजनबियों की तरह जा रहे हैं, हमें बेयार और मददगार न छोड़ना। बाब 2, गम का पहाड़। मोआब की ज़मीन पर कुछ वक्त सब ठीक गुजरा। एलीमेलेक ने मेहनत से घर बनाया, बेटे बड़े हो गए और दोनों ने मोआबी लड़कियों से शादियां कर लीं। एक का नाम अरफा था और दूसरी का रूथ। लेकिन वक्त का धारा पलट गया। अचानक एलीमेलेक बीमार हुआ और चंद दिनों में उसका इंतकाल हो गया। नाओमी का दिल जैसे टूट गया। अभी वो संभली भी ना थी कि एक एक करके उसके दोनों बेटे भी वफात पा गए। अब वो सर पर सफेद बालों के साथ एक तन्हा औरत थी। उसके पास ना शोहर था ना बेटे, सिर्फ दो बहुएं उसके साथ रह गईं जो खुद बेवाएं हो चुकी थीं। घर में खामोशी छाई रहती। नाओमी की आंखों से अक्सर आंसू बहते रहते। वो कहती, खुदावन ने मेरे साथ सख्ती की है, मैं तो खाली हाथ हो गई हूं। बाब 3, रास्तों का फैसला। एक दिन नाओमी ने सुना कि बैतलहम में दोबारा फसलें उगने लगी हैं। उसने दिन में तय किया कि वो अपने वतन वापस जाएगी। उसने दोनों बहुओं को बुलाया और कहा, बेटियों, तुम अपनी माओं के घरों को वापस चली जाओ। तुम अभी जवान हो, अपनी जिंदगी दोबारा शुरू कर सकती हो। मैं तो बूढ़ी हो गई हूं, मेरा तुम्हारे साथ कुछ नहीं बन सकता। ये सुनकर अरफा और रूथ दोनों रोने लगीं। अरफा ने नाओमी को गले लगाया और कहा, माँ जी, आपकी मोहब्बत हमेशा याद रहेगी। फिर वो वापस अपने घर लौट गई। लेकिन रूथ जमीन पर झुक गई और नाओमी के पांव पकड़ लिए। आंसुओं से भरी आंखों के साथ बोली, माँ, मुझे छोड़ने को ना कहिए। जहां आप जाएंगी मैं भी वहां जाऊंगी। आपकी कौम मेरी कौम होगी और आपका खुदा मेरा खुदा होगा। जहां आप मरेंगी मैं भी वहीं मरूंगी और वहीं दफन होंगी। नाओमी ने ये अल्फाज सुने तो उसका दिल लरज गया। वो जान गई कि ये बहू सिर्फ बहू नहीं बल्कि बेटी बन चुकी है। यूं दोनों औरतें, एक बूढ़ी माँ और एक जवान बेवा, एक लंबा सफर तय करके बैतलहम की तरफ निकल पड़ी। बाब 4, बैतलहम में वापसी। जब वो बैतलहम पहुंची तो पूरे शहर में हलचल मच गई। औरतें हैरान होकर कहने लगीं, क्या ये नाओमी है? नाओमी ने कहा, मुझे नाओमी ना कहो, यानी खुशी वाली। मुझे मारा कहो, यानी कड़वी, क्योंकि खुदावन ने मुझे गम से भर दिया है। मैं तो भरी हुई निकली थी, लेकिन अब खाली लौट आई हूं। लोग खामोश हो गए। उन्होंने देखा कि नाओमी के साथ एक अजनबी औरत है जो उसके साथ कदम से कदम मिलाकर आई है। ये रूथ थी, वो मोआबी बेवा जिसने अपनी जिंदगी अपनी सास के साथ बांट ली थी। ये वक्त था जब बैतलहम में गंदम की कटाई शुरू हुई। हर तरफ मजदूर खेतों में गंदम काट रहे थे। गरीब लोग खेत के किनारों पर रह जाने वाले दाने चुनते थे ताकि अपना पेट पाल सकें। बाब 5, खेत में पहली मुलाकात। एक दिन रूथ ने नाओमी से कहा, माँ, मुझे खेतों में जाना चाहिए ताकि मैं किसी के पीछे पीछे दाने चुन सकूं। नाओमी ने इजाजत दे दी। यूं रूथ एक बड़े खेत में पहुंची जहां मजदूर गंदम काट रहे थे। वो मेहनत से सर झुकाए एक एक दाना चुनती जाती। धूप तेज थी, पसीना बह रहा था।
لیکن اس کے دل میں عزم تھا کہ وہ اپنی ساس کے لیے کچھ لے کر واپس جائے گی۔ اسی دوران کھیت کا مالک آیا۔ اس کا نام بوآز تھا۔ وہ ایک معزز اور نیک شخص تھا۔ اس نے اپنے مزدوروں کو سلام کیا۔ خداوند تمہارے ساتھ ہو۔ مزدوروں نے جواب دیا، خداوند آپ کو برکت دے۔ بوآز نے دیکھا کہ ایک اجنبی لڑکی محنت کر رہی ہے۔ اس نے اپنے نوکر سے پوچھا، یہ کون ہے؟ نوکر نے جواب دیا، یہ موآب کی وہ لڑکی ہے جو نعومی کے ساتھ آئی ہے۔ صبح سے اب تک محنت کر رہی ہے اور صرف تھوڑی دیر آرام کیا ہے۔ بوآز روت کے پاس آیا اور نرمی سے کہا، بیٹی میرے کھیت میں ہی رہو اور میرے مزدوروں کے ساتھ چلو، کسی دوسرے کھیت میں مت جانا۔ جب پیاس لگے تو برتن سے پانی پی لینا۔ میں نے اپنے نوکروں کو کہہ دیا ہے کہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچائیں۔ روت حیران رہ گئی۔ وہ زمین پر جھک گئی اور بولی، میں تو اجنبی ہوں، آپ نے مجھ پر اتنی مہربانی کیوں کی؟ بوآز نے کہا، میں نے سب سنا ہے کہ تم نے اپنے ساس کے ساتھ کیا کیا۔ تم نے اپنا ملک اور اپنا گھر چھوڑ دیا اور ایک اجنبی قوم کے ساتھ آ گئی۔ خداوند تمہیں اس کا اجر دے اور اسرائیل کے خدا کے پروں کے نیچے تمہیں پناہ ملے۔ روت کا دل شکر سے بھر گیا۔ اس دن بوآز نے روت کو کھانے پر بھی بلایا۔ اس نے روٹی کو سرکے میں ڈبو کر کھائی اور سیر ہو گئی۔ پھر جو بچا وہ اپنے دامن میں جمع کر کے نعومی کے لیے لے گئی۔ جب شام کو وہ گھر پہنچی تو نعومی نے دیکھا کہ روت کے پاس اناج کی بڑی مقدار ہے۔ اس نے حیرت سے پوچھا، بیٹی آج تم کس کھیت میں کام کر رہی تھی؟ خدا اس شخص کو برکت دے جس نے تم پر مہربانی کی۔ روت نے بتایا، اس شخص کا نام بوآز ہے۔ نعومی کے چہرے پر روشنی آ گئی۔ اس نے کہا، بوآز تو ہمارا قریبی رشتہ دار ہے، وہی ہمارے لیے امید کی کرن بن سکتا ہے۔ رات کا وقت تھا۔ بیت لحم کے چھوٹے سے مکان میں چراغ جل رہا تھا۔ نعومی کے چہرے پر عرصے بعد ایک چمک نظر آ رہی تھی۔ روت نے آج کھیت سے اناج لا کر رکھا تھا اور ساتھ ساتھ بوئز کا ذکر بھی کیا تھا۔ نعومی نے سوچا، شاید خدا نے ہماری زندگی میں ایک نیا دروازہ کھول دیا ہے۔ بوئز ہمارا رشتہ دار ہے، وہ ولی بن سکتا ہے، یعنی وہ شخص جو خاندان کے نام کو باقی رکھنے کے لیے بیوہ کے ساتھ نیک نیتی سے شادی کرتا ہے۔ نعومی نے روت کو پیار سے دیکھ کر کہا، بیٹی وقت آ گیا ہے کہ تم اپنے مستقبل کے بارے میں سوچو۔ بوئز نیک آدمی ہے، کل رات وہ اناج کی کھلیان میں سوئے گا۔ تم غسل کر کے اپنے کپڑے بدل کر خوشبو لگا کر وہاں جانا۔ جب وہ سو جائے تو اس کے پاؤں کے پاس لیٹ جانا۔ وہ سمجھے گا کہ تم اس سے پناہ مانگ رہی ہو، پھر وہ فیصلہ کرے گا۔ روت نے سر جھکا کر کہا، جو آپ کہیں گی وہی کروں گی۔ باب 8 کھلیان کی رات۔ رات کی خاموشی میں کھلیان بھرا ہوا تھا۔ گندم کے ڈھیر لگے تھے۔ مزدور دن بھر کے کام سے تھکے سو گئے تھے۔ بوئز نے کھانا کھا کر خوشی سے دل مطمئن کیا اور اناج کے پاس لیٹ گیا۔ چاندنی کے نیچے روت دبے قدموں وہاں پہنچی۔ اس نے بوئز کے پاؤں کا پردہ ہٹا کر خاموشی سے لیٹ گئی۔ آدھی رات کو بوئز چونک کر جاگ گیا اور اس نے دیکھا کہ ایک عورت اس کے پاؤں کے پاس ہے۔ تم کون ہو؟ بوئز نے حیران ہو کر پوچھا۔ روت نے نرمی سے جواب دیا، میں آپ کی بندی روت ہوں، براہ کرم اپنے پروں کے سائے میں مجھے پناہ دیجیے کیونکہ آپ ولی ہیں۔ بوئز کے چہرے پر سکون آ گیا۔ وہ بولا، بیٹی تمہاری نیکی پہلے سے بھی بڑھ کر ہے۔ تم نے جوان امیروں کے پیچھے نہیں دوڑا بلکہ ایمانداری سے اپنا فرض نبھایا۔ فکر نہ کرو، میں کل صبح ہی اس معاملے کو حل کروں گا۔ سب کو معلوم ہے کہ تم نیک عورت ہو۔ اس نے روت کو اناج کا تحفہ دیا اور کہا، یہ نعومی کو دینا تاکہ وہ جانے کہ میں سنجیدہ ہوں۔ روت صبح سویرے گھر واپس لوٹی۔ نعومی نے دیکھا اور مسکرا کر کہا، بیٹی اب سکون سے بیٹھو، بوئز آج ہی فیصلہ کرے گا۔ باب 9 عدالت کا دربار۔ صبح کو بوئز شہر کے دروازے پر بیٹھ گیا جہاں بزرگ لوگ فیصلے کیا کرتے تھے۔ اس نے اس قریبی رشتہ دار کو بھی بلایا جو قانونی طور پر نعومی اور روت کا ولی بن سکتا تھا۔ بوئز نے کہا، نعومی اپنی زمین بیچ رہی ہے، تم سب سے قریبی رشتہ دار ہو، اگر چاہو تو خرید لو۔ اس شخص نے کہا، میں خرید لوں گا۔ بوئز نے مزید کہا، لیکن یاد رکھو زمین کے ساتھ تمہیں موابی عورت روت سے بھی شادی کرنی ہوگی تاکہ خاندان کا نام باقی رہے۔ یہ سن کر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ اس نے کہا، میں یہ ذمہ داری نہیں لے سکتا، یہ تم لو۔
यूं सब गवाहों के सामने बोइज ने रूथ को अपनी बीवी बनाने का ऐलान किया। लोग खुशी से बोले, खुदावंद रूथ को राहील और लिया की तरह बरकत दे जिन्होंने इसराइल के घर को बनाया था। बाब 10 शादी और नया आगाज। शादी के दिन बैतलहम खुशी से झूम उठा। नओमी के घर में चिराग जल उठे। रूथ ने एक अजनबी बेवा की हैसियत से नहीं बल्कि इज्जतदार औरत की हैसियत से घर में कदम रखा। बॉयज ने सबके सामने कहा, आज से रूथ मेरी बीवी है। जो कुछ खुदा ने हमारे लिए तय किया है हम उसे कबूल करते हैं। लोगों ने दुआ दी और नाओमी ने खुशी के आंसू बहाए। बाब 11 उबीद की पैदाइश। कुछ वक्त गुजरा, रूथ के यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई। बॉयज ने उसका नाम उबीद रखा। पूरा शहर नओमी के घर मुबारकबाद देने आया। औरतें कहने लगीं, नओमी, खुदावंद ने तुम्हें खाली नहीं छोड़ा, ये बच्चा तुम्हारी जिंदगी को ताज़ा करेगा। नओमी ने बच्चे को अपनी गोद में लिया और यूं महसूस किया जैसे उसके टूटे हुए ख्वाब फिर से जुड़ गए हों। उसने प्यार से कहा, ये मेरी उम्मीद है, मेरी रोशनी है। उबीद बड़ा हुआ और फिर उसके बेटे का नाम यसी रखा गया। यसी से फिर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम था दाऊद। वही दाऊद जो आगे चलकर इसराइल का सबसे अजीम बादशाह बना और जिसकी नस्ल से हज़रत ईसा मसीह अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए। बाब 12 कहानी का इंजाम और सबक। रूथ की कहानी एक काम औरत की कहानी है, एक गैर मुल्की, गरीब, बेवा जिसके पास कोई सहारा नहीं था, लेकिन उसकी वफादारी, मेहनत और ईमानदारी ने उसे ना सिर्फ इज्जत दी बल्कि उसे हिस्ट्री का हिस्सा बना दिया। ये कहानी हमें सिखाती है, वफादारी इंसान को ऊंचा मुकाम दिलाती है। खुदा छोटी शुरुआत को बड़ी बरकत में बदल सकता है। मुसीबत का वक्त हमेशा के लिए नहीं होता, उम्मीद का दिन आता है। अजनबी, कमज़ोर या बेसहारा लोग भी खुदा की अजीम कहानी का हिस्सा बन सकते हैं। यूं रूथ की ज़िंदगी बैतलहम के एक खेत से शुरू होकर दाऊद बादशाह की सल्तनत और आगे चलकर ईसा मसीह अलैहिस्सलाम की नस्ल तक जा पहुंची।